अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं शाहिद मलिक और आप देख रहे हैं टीवी 24 चकवाल। नादरीन, हमारे साथ मौजूद हैं अजहर अब्बास डुडियाल जो कि अवामी प्रेस क्लब चकवाल के वाइस प्रेसिडेंट हैं। अस्सलाम वालेकुम अजहर साहब, क्या हाल हैं? ठीक है आप? वालेकुम सलाम। शाह साहब, बहुत शुक्रिया, आज आपने हमें टाइम दिया। हम आपको वेलकम करते हैं। जी, थैंक यू वेरी मच सर। अजहर अब्बास साहब, आप ये बताइएगा कि आपका जो सहाफ़ती कैरियर है वो कब और कैसे शुरू हुआ? मुझे सहाफ़त के साथ 4-5 साल पहले थोड़ा-सा शौक हो गया था। फिर मैंने इसी जर्नलिज़्म में मास्टर भी कर रहा हूँ, मेरे एग्ज़ाम करीब आ गए हैं। तो ये 2-3 साल पहले जो लोकल चकवाल के न्यूज़पेपर हैं, उनके साथ भी काम किया है। फिर एक इस्लामाबाद का न्यूज़पेपर था पाकिस्तान पॉइंट, उसके साथ भी काम किया है। और आजकल जो एक कैपिटल इस्लामाबाद का एक बहुत बड़ा इंग्लिश न्यूज़पेपर है, बिज़नेस टाइम, डेली न्यूज़पेपर है। तो कुछ दिन हुए हैं अब उसके साथ काम करने का। इंशाल्लाह इसको मज़ीद मतलब आगे लेके जाना है सहाफ़त को। ये मेरा एक शौक़ है और काफ़ी टाइम से ये शौक़ है मैं कर रहा बिजनेस और शौक को कैसे आपस में डिसाइड करेंगे? बिज़नेस तो मैं कर रहा हूँ, ये मेरे अब्बू की शॉप थी और इसमें मैं तकरीबन 8-9 साल हो गया ड्यूटी कर रहा हूँ। तो अब्बू तो अब माशाल्लाह घर बैठ गए हैं जी, वो घर के जो काम-काज हैं वो करते हैं। अपने कारोबार को मैं ही देख रहा हूँ, तो ये मैनेज कर लेता हूँ। बिज़नेस का जो टाइम होता है उसको भी देता हूँ और जो बाकी थोड़ा-सा टाइम होता है वो सहाफ़त को दे देता हूँ। आप जैसे जो सहाफ़ी दोस्त हैं, भाई हैं, जर्नलिस्ट हैं, उनके साथ मुलाकातें होती रहती हैं, दोस्तियाँ भी बन गई हैं अब तो सबके साथ। तो बस आराम से मैनेज कर लेता हूँ, कोई आराम इश्यू से नहीं। मैनेज कर लेते हैं। सहाफ़ती जो आम जर्नलिस्ट होते हैं, हमारी कहीं न कहीं मीटिंग्स होती हैं। कभी किसी की जगह पे होता है, कभी कोई कॉल आ जाती है, जैसे मैं कल परसों जो है वो डीसी साहबा के साथ मुलाकात में था। टीएमए की एक मैडम है अबीर, उनके साथ मैं मुलाकात में था, तो हमें अक्सर मुलाकातें करनी पड़ती हैं, तो उसमें से कैसे वक़्त निकालते हैं? जो उनके साथ मीटिंग का टाइम तय हो जाता है ना, तो फिर उस टाइम पे मैं उनके पास पहुंच जाता हूँ। मसलन हमारा ये जो थाना है डुडियाल पुलिस स्टेशन है, इसमें बाज़ औक़ात डीपीओ आ जाता है, एसपी आ जाता है, डीएसपी आ जाता है, वो इधर आ जाते हैं, अपनी मीटिंग रखते हैं, हमें दावत देते हैं, साफ़ियों को बुलाते हैं, तो हम उनके पास पहुंच जाते हैं, कोई इशू नहीं है। थोड़ा सा टाइम 20 मिनट, आधा घंटा घंटा हम उनके पास अज़हर साहब, आप बड़ी ज़्यादती करते हैं हमारे साथ। आप जब इनके साथ मुलाकात में होते हैं, तो आप हमें दावत नहीं देते हैं कि आ जाएँ आप भी। नहीं, इंशाल्लाह इसके बाद जब भी उनके साथ मीटिंग होगी तो आपको भी मैं ज़रूर खुद कॉल किया करूँगा जी, इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। इसके अलावा अदर साहब, आप मुझे ये बताइए कि आप इस वक्त सियासत एक अजीब सा रुख ले रही है। इलेक्शन होंगे, नहीं होंगे, कब होंगे, आ, होने भी देंगे या नहीं देंगे। और इमरान खान जो इस वक्त एक शजरे ममनुआ बना हुआ है, नाम नहीं लेना, उनको कासम की अब्बू वगैरह कह के पुकारना है, उसको कैसे देखते हैं आप? शाह साहब, जो आजकल एक सियासत का पूरा माहौल चल रहा है ना पूरे मुल्क में, वो बड़ा अजीब हो चुका है। लोगों की सियासत के साथ बेज़ारी जो है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। और पूरे पाकिस्तान में जो एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होनी चाहिए ना, वो तो बिल्कुल है ही कोई नहीं, उसका तो नाम ही कोई नहीं है। एक पार्टी का मतलब कुछ सोच रही है, हर पार्टी अपने मफादात जो है ना वो पाकिस्तान के मफादात से उसके बढ़ चुके हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें बढ़ गई हैं, अवाम के लिए भी परेशानियाँ बढ़ गई हैं। तो ये जो पाकिस्तान के हालात चल रहे हैं, ये पाकिस्तान के फ़ायदे में है, ये उसके मफादात में है। पाकिस्तान को इन हालात से कोई लेना देना नहीं है। सिर्फ जो पार्टियों का इशू बना हुआ है ना, ये उनके अपने मफादात चल रहे अच्छा, सबसे बड़ा हमारा जो है ना रेवेन्यू जो हम जनरेट करते हैं, जो हमारी इनकम होती है, जिसको हम बजट जिसके ऊपर बनाते हैं, वो हमें आईएमएफ ने एक रौला डाला हुआ है कि ठीक, आप इतने अरब ले आओ किसी और से और उसको आप शो करो अपनी, तब हम आपको पैसे देंगे। आज एक मुबारकबाद, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो का एक नारे लग रहे हैं। और मुबारक हो, वो अभी भी आईएमएफ नहीं मान रहा। इस वक्त जो एक बड़ा, जो मैं समझता हूँ, जिसको मैं अपनी नज़र से को देखूं, तो जितने बेचारे मोटरसाइकिलिस्ट हैं, उनके ऊपर हेलमेट का इशू उठा दिया है। अच्छी बात है, हेलमेट पहनना चाहिए, उनकी सेफ्टी के लिए है। लेकिन उनसे दो रुपए हर मोटरसाइकिल वाले से लिया जा रहा है। इससे क्या खजाना भरा जा सकेगा? शाह साहब, ये आपने 2 सवाल कर दिए हैं। एक तो आईएमएफ का है। आईएमएफ का जो लोन हमें मिलता है, कर्ज़ हमें मिलता है, उसकी हमें ज़रूरत ही कोई नहीं है। अभी उसने हमें दिया है जी, 1-2 अरब डॉलर दे रहा है, तो हमारे बेशुमार ऐसे मिनिस्टर हैं जिनके घर के या उनके डेरों की तलाशी ली जाए, तो हमें कहीं-कहीं अरब मिल जाता है। उनके घर में इतना ज़्यादा डॉलर पड़े हुए हैं, 10 अरब मिल जाता है, 20 अरब मिल जाता है, तो हमारी गवर्नमेंट उनके घरों की जो उन्होंने माल लूट के, अवाम का माल लूट के अपने घरों में छुपा के रखा, उसकी तलाशी क्यों नहीं लेते? ये आईएमएफ के पास इनको जाने की ज़रूरत ही कोई नहीं है। मुझे एक छोटे से बच्चे ने बताया कि मैं उसे इंटरव्यू कर रहा था, तो ऐसे ही बात कर रहा था,
تو ایک چھوٹا بچہ مجھے پیچھے سے کہیں سے نکل کے آیا تو کہتا ہے انکل ہمارے 27 روپے جو ہم 100 روپے کا کارڈ ڈلواتے ہیں 27 روپے ہمیں ٹیکس معاف نہیں ہوتا اور چوروں کے اربوں روپے معاف ہو جاتے ہیں، وہ باعزت بری ہو جاتے ہیں۔ اچھا، وہ جو پیچھے آپ نے دوسرا کیا تھا، وہ جو آج کل موٹر سائیکلوں والے کے لیے ہیلمٹ ضروری ہو گیا، چلو ہیلمٹ تو ایک سیفٹی ہے، وہ جو حکومت نے یہ اقدامات کیے ہیں بہت اچھے کیے ہیں، لیکن ہیلمٹ ان کو سستا دینا چاہیے، تھوڑا سا گورنمنٹ اس بارے میں سوچے، کیونکہ عوام اس وقت نا مہنگائی سے بہت زیادہ تنگ ہو چکی ہے، ان کی جو بائنگ پاور ہوتی ہے، جو ان میں قوت خرید ہوتی ہے، وہ بہت کم ہو گئی ہے، بہت نیچے آ گئی ہے، جس کی وجہ سے عوام کافی زیادہ سر پریشان اس ہو سے گئی ہے۔ بہت زیادہ ریونیو جنریٹ ہوگا، آپ سمجھیں ذرا 200 روپے جو ہیں وہ آپ کو مل رہے ہیں اس میں ڈائریکٹ خزانے میں جا رہے ہیں، اسے ایک خزانہ بھرے گا، ہیلمٹ بکیں گے تو اس میں ریونیو جنریٹ ہوگا، اس میں سے ٹیکس ملے گا، تو دو طرح سے ہوگا نا، دونوں ہاتھوں سے وہ لوٹنے کی۔ چلو یہ میں آپ کی بات کے ساتھ اتفاق تو کر لیتا ہوں، لیکن یہ میری سمجھ میں نہیں آتا۔ اب دوسرا ایشو جو وہ آپ نے بات کی ہے اس چھوٹے والے بچے کی، کہ وہ کارڈ پہ اتنا ٹیکس لگ جاتا ہے، ہمارے ٹیکس کٹ جاتے ہیں، وہ جو ان کے پاس دولت ہے جی لوٹ مار کی، ان کے پاس ہے اربوں روپے، ان پر جو مطلب انکوائریاں ہوتی ہیں، کیسز بن جاتے ہیں، ان کو سارا کچھ معاف کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ سمجھنے والی بات ہے، شاید صاحب پاکستان میں دو قانون چل رہے ہیں، امیر کا اور قانون چل رہا ہے، غریب کا اور قانون چل رہا ہے۔ امیر کا جو ہے وہ اس میں اس کی ڈیل ہو جاتی ہے، یا اس میں ان کے جو وہ دوسرے لوگ ہیں ان کے ساتھ اس کی پاس ہو جاتا ہے، تو پھر وہ تو بچ جاتا ہے۔ جو غریب لوگ ہوتے ہیں ان کو تو سزائیں ملتی ہیں، جو گائے کھولنے والا ہے، جس نے بھینس چوری کی ہوئی ہے، جس نے 2000 روپیہ کسی کا چوری کیا، وہ سارے جیل میں ہیں، اور جو اربوں روپے کی پاکستان کے لوٹ کے باہر پراپرٹیاں لی ہوئی ہیں وہ تو یورپ کو انجوائے کر رہے ہیں۔ ایسے ہی ہے۔ اظہر صاحب کوئی میسج؟ میسج یہی ہے جی، میرا آج کے جوانوں کو یہ میسج ہے کہ آپ کم از کم، یہ بالکل الیکشن سر پہ آ گیا، قریب آ گیا، انشاءاللہ نئے الیکشن ہوں گے، آئندہ آپ نے پاکستان کے مستقبل کا، پاکستان کے فیوچر کا جو فیصلہ ہے نا کرنا ہے، وہ کسی نے کسی پارٹی کے مفادات کا جو فیصلہ ہے نا اسے اگنور کیجئے، اس مطلب پارٹی کے جو مفادات ہیں وہ سامنے نہیں رکھنے، پاکستان کے مستقبل کا، کیونکہ اس وقت جو پاکستان ہے وہ ایک عجیب سی کوئی اس کے ارد گرد جو ہے نا صورتحال نا بن چکی ہے، کریٹ ہو چکی ہے، جس سے وہ میرا ملک پاکستان پھنس چکا ہے بہت بری صورتحال میں۔ یہ ابھی پیچھے کچھ ماہ پہلے جائیں تو یہ بالکل مطلب ڈیفالٹ کے قریب پہنچ گیا تھا۔ تو یہ ساری چیز سے نہ پاکستان کو نکلنے کے لیے پاکستان کے جوانوں کو پاکستان کے مستقبل کا اس الیکشن میں فیصلہ کرنا ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا۔ ابھی یہ بتائیے ایک عام آدمی کی حیثیت سے، آپ نہ جرنلسٹ ہیں نہ بزنس مین ہیں، ووٹ کس کو دیں گے؟ میرا ووٹ اس بار انشاءاللہ نا جو پاکستان کے حق میں بہتر جماعت ہوگی، دیکھیں جی پاکستان میں جماعتیں دو تین سیاسی ہیں۔ جواب دے رہے ہیں آپ؟ ہاں جی جماعتیں دو تین ہیں، مسلم لیگ نون ہے، پی ٹی آئی ہے، اور پیپل پارٹی تو پنجاب میں بالکل ڈھونڈنے سے بھی نہیں مل رہی آج کل، تو وہ بہت کم ہے، چلو ادھر سندھ میں تو ہے۔ تو جماعت دو ہی ہیں، پولیٹیکل جماعتیں ہیں، مسلم لیگ نون ہے اور پی ٹی آئی ہے، تو نون کا شاید تھوڑا سا چانس کم ہے، پی ٹی آئی ہے۔ پی جی پی ٹی آئی ہے۔ بہت گھما پھرا کے جواب دیے اور سیاسی سا جواب تھا، سیاسی، ایشیا کالا والا، تو کالا سا جواب تھا۔ اینی ہو، اظہر صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے، اظہر صاحب نے جو فرمایا اس کے مطابق آپ اس کو کیسا دیکھتے ہیں، اپنے کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا، اور اظہر صاحب کو سپورٹ کیجئے گا۔ اظہر صاحب کا اپنا چینل ہے، ان کا نام بہت جلد ہم ڈیسائیڈ کر لیں گے، اور پھر میں آپ کو اپنی ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ کی کسی ویڈیو میں ذکر کر دوں گا۔ اظہر صاحب کے چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے گا۔ فی الحال آپ اظہر عباس ڈوڈیال کے نام سے ایک چینل ہے، اس کو جو اظہر صاحب کا اپنا ہے اس کو سبسکرائب کر لیں، اور شاہد ملک کو یہاں سے اجازت دیجیے، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ تمام نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی ہیں۔ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ جی رانا جی